अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने 3 पेजेस पूरे कर चुके। आज हमारा दाएं हाथ का चौथा सफा यानी कि चौथी उंगली के हम दूसरे इशारे को इंशाल्लाह पढ़ेंगे, सीखेंगे, एनालाइज करेंगे, इसके अल्फाज को ब्रोक करेंगे, फिर बिल्ड करेंगे, फिर देखेंगे कि सारी कंस्ट्रक्शन से हमें क्या फायदा मिलता है, कौन से अफ़ाल, कौन से अस्मा और कौन कौन से नए हरूफ या पुराने हरूफ को किस किस तरह से यूज में, ये सारी चीजें हम मिला के यहाँ पर सीखेंगे इंशाल्लाह। अच्छा जी, ये जो हमारा इसी तरह से चलता रहेगा, ये जो कुरान कोर्सेज का सिलसिला है। हम QC2 में अपना ये हाथ इस्तेमाल कर रहे हैं, QC3 में लेफ्ट पर आ जाएंगे, फिर QC4 में हम आ जाएंगे राइट पे, QC5 में हम फिर इसके बाद अपना जो लास्ट यानी कि पहले पारे का आखिरी पेज, आखिरी जो होंगे पेजेस, 5 पेजेस वो करेंगे। और फिर QC6 से फिर ऐसे होगा, ये हाथ भी इस्तेमाल हो जाएगा, ये भी इस तरह से हम करके पूरी सूरह बकरा इंशाल्लाह QC6 से हम कंप्लीट कर लेंगे। और QC7 में इंशाल्लाह हम कुरान मजीद को डिटेल से पढ़ेंगे इंशाल्लाह। फिर उसमें कितना टाइम लगता है, ये इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें जल्दी सीखने वालों और बेहतरीन सीखने वालों में शामिल करें, नफ़ा बख्शिला मता फरमाए। अच्छा जी, शुरू के जो 5 पेजेस हैं, ये वाले जो 4 पेजेस हैं, इनमें से बात पहले हुई है हिदायत की, किसको हिदायत मिलेगी या मिली थी या मिलनी है, ये मुत्तकीन, ये सब मुत्तकीन के लिए खास कर दी गई। और किसे नहीं मिलेगी, काफिरीन को, मुनाफिकीन को, 2 ग्रोह बन गए। अच्छा जी, उसके बाद बात हुई दावतुल कुरान की, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज, फिर कबूल ना करने पर वईद और बशारत वाली चीजें। इसी तरह से आज हम कुछ और मिसालों की बातें देखेंगे, समझेंगे। और अपने 5वें आखिरी पेज पर हम हजरत आदम अलैहिस्सलाम, जिनको हिदायत नसीब हुई, वो दुनिया के पहले इंसान थे, इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। और कुछ हमारे जो कॉन्सेप्ट शुरू से कुछ गड़बड़ से हैं, उनको भी हम ठीक करेंगे। अच्छा जी, हम अपने इशारों की तरफ आते हैं। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, हिदायत मुत्तकीन के लिए, उसी तरह से मुत्तकीन की सिफात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फिसादी और बेवकूफ दो रुखे, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। इसके बाद हमने कौन सा अपना इशारा किया था, वईद बशारत। और आज क्या करेंगे, मच्छर की मिसाल। मच्छर की मिसाल के बाद होगा गुमराह कौन, कुफ्र कैसे। और वईद बशारत हमने इसे देख लिया। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? मुझे बार बार एक नोटिफिकेशन आती है हाँ कि जी। आपका हाँ नेट जी। चला गया है। अच्छा जी, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है। मैंने हाँ जी, थोड़ा सा टूट कनेक्ट रही है वैसे कर लेकिन लिया। कभी, यानी कभी कभी टूट जाती है। हाँ, वो मुझे एक नोटिफिकेशन बार बार आ भी रही है कि आपका अनस्टेबल है नेटवर्क। अब मैंने वाईफाई से इसको करके खत्म, मोबाइल के साथ अटैच किया तो है। चलिए, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, हमने 2 मिसालें पहले पढ़ ली है ना, एक है हमारी आग की मिसाल और एक है बारिश की। उसमें अल्फाज उससे रिलेट रिलेट हमें नजर आ गए थे। आज हमारी एक और मिसाल है मच्छर की मिसाल, जो आज का हमारा लेसन होगा। तो इसमें भी हम इंशाल्लाह निकाल के इसको तो रिलेट करना सीख लेंगे कि इसको कैसे हम पूरी आयत मुबारक को याद करने की बजाय एक आधा लफ्ज को हाईलाइट कर लेते, फिर हमें इशारे का पता चल जाता है। अच्छा जी, ये हमारी चौथी उंगली के मुख्तसर इशारे हैं, वईद, बशारत, मच्छर, गुमराह और कुफ्र। तारुफ में हम देख लेते हैं कि ये हमारा चौथी उंगली का दूसरा इशारा है। पिछली जो आयत हम पढ़ चुके हैं, क्या ताल्लुक है इनसे। इससे पहले अल्लाह ताला ने कुरान मजीद का इनकार करने वालों का अंजाम बताया और उन लोगों को खुशखबरी भी सुनाई कि जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए हैं। अब जो जिन लोगों ने इनकार किया था, अब मजीद उनके बारे में कहा जा रहा है। अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो किसी चीज पर गौर फिक्र किए बिना, उसे समझे बिना इसके बारे में सवालात करते रहते हैं। अब सवाल करने का ये जो सिलसिला है, इसको हम इंशाल्लाह बड़ी डिटेल से पढ़ेंगे QC4 में, कि सवालात अगर काम के नहीं है, किसी के फायदे के नहीं है, तो उनके नुकसानात भी हो जाया करते हैं।
تو हमारे साथ आपने जुड़े रहना है कि उसी 2 पर एंड नहीं कर देना। इंशाअल्लाह नियत करें कि हम इसको मज़ीद समझेंगे, मज़ीद आगे बढ़ते जाएँगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला मिसालें बयान करता है ताकि हमें समझने में आसानी हो। ईमान वाले जानते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से हक है, सिर्फ नाफरमान लोग ही गुमराह होते हैं। अब ये जो जितनी भी मिसालें हैं हम देखते हैं जो लोग समझने वाले हैं, वो तो इससे फ़ायदा उठा लेते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी हैं कि वो पढ़ भी रहे हैं इन मिसालों को अ, एक तरह से समझते भी हैं लेकिन मानते नहीं हैं। ये कौन है? ये फ़ासिक लोग हैं, ये नाफ़रमान लोग हैं। कुरान कितना आसान है। आज देखेंगे हम कि हमारी जो पहली वाली लाइन है उसमें से 3 फिर 2 फिर 3 फिर 1 ये नए अल्फाज है और हम देखेंगे कि ये सारे के सारे ऐसे भी नए नहीं है कि जो हमें बिल्कुल ही ऐसे लगे कि जैसे हम इन्हें जानते ही नहीं है। अच्छा जी ये जो थोड़ा-थोड़ा सा हाइलाइट किया हुआ था ना ये छोटे-छोटे फ्रेज़ बनाए होते हैं। ये क्यों बनाए होते हैं? ये हमारे फ़िक्रे बना दिए जाते हैं ताकि अगर हमें सिर्फ़ इतना सा याद नहीं हो रहा कि यस्तही का क्या माना है, तो इन्नल्लाह ला यस्तही यहाँ से याद आएगा। अन यद्रिब मसलन अगर बाउदा का नहीं याद आया, ये छोटी-सी फ्रेज़ हमें ज़हन में अगर आ गई, तो माना इस तरह से याद हो जाएँगे। अच्छा जी, वैसे अगर यहाँ पर देखा जाए तो यही कुछ लफ्ज़ नए हैं, यस्तही, बाउदा, फौका और आरादा। युतिल्लु पढ़ा तो है, थोड़ा-सा इससे चेंज पड़ा है, फासिक और ये अल्फ़ाज़ उर्दू उर्दू से जब हम देखेंगे ना ये मिलते-जुलते ही हैं। अच्छा जी, हम इसकी तिलावत कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा ला यस्तही अन यضرب أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق أنه الحق من ربهم। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इसका तर्जुमा। बेशक अल्लाह नहीं शर्माता इससे कि वो बयान करे कोई मिसाल मच्छर की या उस चीज की जो इससे बढ़कर हो। बस रहे वो लोग जो ईमान लाए तो वो जानते हैं कि वो हक है उनके रब की तरफ से। इन्ना हमारा जाना पहचाना हमने। अन अन्ना इन और इन्ना पिछली क्लास में भी थोड़ा सा इसको याद किया था। तो इसमें वही वाला इन्ना है, इन्नल्लाह मअस्वाबिरीन वाला। बेशक अल्लाह हम जानते हैं अल्लाह ताला का ज़ाती नाम। ला नहीं के मानों में काफ़ी दफ़ा पढ़ चुके। यस्तही इसका माना होता है नहीं शर्माता और ये एक बिल्कुल उसी तरह से जैसे हम अफ़ाल करते हैं ना, तो इन अफ़ाल को हम इंशाअल्लाह अगली क्लासेस में सीख लेंगे। अभी हम इसको इस तरह से समझेंगे कि हमने इसको इसके अगले और पिछले मानों के साथ इसका तर्जुमा याद रखना है। अब है अन यद्रिबा मसलम मा। अच्छा जी, हमने दोराबा का क्या माना पड़ा हुआ है? धाराबा दोरा का हमने वैसे मायना पढ़ा था मारता है, को लेकिन माखूज़ हमें QC1 में 3 इसके मायने बताए गए थे। एक ये बयान करना, टू एक्सप्लेन, और एक हमें सफ़र करना, टू ट्रैवल भी बताया सफ़र गया था। करना, हाँ जी, सफ़र करना बताया गया था। यानी कि जैसे हम इंग्लिश में भी कहते हैं ना हिट द रोड, तो अब उसका ये तो नहीं कहते कि सड़क को कोई बैठा मार रहा है ना? वो सफ़र करने के मानों में होता है। तो इसी तरह से ये इसके लिए जो है ना मिसाल वाला याद रखने के लिए, इसके लिए हम याद रखते हैं ज़रबुल मिस्ल कहते हैं ना हम। यानी कि मिसाल के ऊपर दर्ब की, उसके ऊपर बात की, उसको बयान किया। तो ये जहाँ भी आप देखें यदरिब द्वारा इसके साथ आगे मसलन लिखा हो तो इसका मतलब होता है कि मिसाल बयान की। अब यदरिब ये कौन था? यदरिब ये आई यदरिबा। अच्छा जी, थोड़ा सा चेंज लग रहा है, कोई ना कोई इसकी वजह होगी कि यदरिबू क्यों नहीं है। इसको हम इंशाल्लाह अगली क्लासेस में सीख लेंगे। तो ये है वही है मुदारे वाला, ठीक हो गया यदरिबू वाला। मसलन जो मिसाल और माँ का माना होगा कोई। हमने इसके माना क्या-क्या पढ़े थे? हमने पढ़ा था नहीं,
जो या और जो, ये यहाँ पर एक तरह से जो वाला माना ही आ रहा है। अगर कोई मिसाल, जो कोई मिसाल, तो जो होता है ना तर्जुमा, इसका रमा तर्जुमा, उसके लिए कुछ अल्फाज को इधर-उधर कर दिया जाता है, ताकि जो रमा तर्जुमे में समझने में आसानी हो जाए। अगर यहाँ पर हमें बनाने पड़ेंगे टुकड़े, तो टुकड़े यहाँ पर कुछ अलग-अलग से कलर में बता भी दिए जाते हैं कि आप इसको इस तरह से बना लीजिए। अच्छा जी। के मारे, अब मारे की बजाय हमने क्या कर दिया यहाँ पर, के मिसाल, के बयान करे कोई मिसाल। ठीक हो गया जी। अब है बऊदा, बऊदा कहते हैं मच्छर को। अच्छा जी, अब ये कि बेशक अल्लाह नहीं शर्माता इससे कि वो बयान करे कोई मिसाल मच्छर की। कितना हकीर सा जानवर है ये, लेकिन कितने इसके नुकसानात हो जाते हैं। अब डेंगू मच्छर जो एक आया था, कितनी तबाहकारियां हुई। एक छोटा सा ये जो मच्छर है, अल्लाह ताला कहते हैं कि यानी कि इससे, इसकी मिसाल देने से भी नहीं शर्माते। और उससे अगली बात देखिए वो कितनी काम की बात है, फमा फौकहा, कि जो इसके, इससे बढ़कर, फौका कहते हैं ना जैसे किसी को फौकियत देना, कि जो इससे भी छोटे छोटे से, कई तो ऐसे होते हैं कि हम उनको देख भी नहीं सकते, लेकिन उनकी तबाहकारियां कैसे वो हमें नुकसान पहुंचाते हैं। तो अल्लाह ताला उनकी मिसाल देने से भी नहीं शर्माएगा, जहाँ कि कहीं उन जरासीमों की, किसी भी चीज की, जम्स वगैरह, उनकी मिसाल देनी पड़ी तो वो भी दी जाएगी। फा अम्मा। अच्छा जी, अब यहाँ पर एक बड़ी काम की चीज है जिसको हमने याद भी रखना है, और अभी इसमें हम देख भी लेंगे। एक तो आप ये याद रखिए कि ये जो है फार्मा, अच्छा जी, ये जो है फमा और अम्मा, ये एक दूसरे के समझने के, फामा और फाअम्मा, फमानी, सॉरी ये आगे आएगा, सॉरी यहाँ पर नहीं। फमा को अभी हम इसको अभी छोड़ते हैं, हम आगे अपनी आयत मुबारका पूरी करते हैं, फिर वो आ जाएगा। ठीक हो गया। फाअम्मल लजीना, पस रहे, मेरी आज स्लाइड अच्छा जी, अच्छा जी, अल्लाजीना को हम जानते हैं, आमनु जो ईमान लाए, ये भी हो गया। फयअलमूना, ये जो हमने आलिमा का टेबल किया था, आलिमा, इसके बाद यअलमू से यअलमूना, तो वो जानते हैं, अन्नाहुल हक्का, ये अब वो आ गया, अन और अन्ना वाला, के वाला, इसके साथ जमीर जुड़ी हुई है, अन्नाहुल हक्का, के वो हक है, मिन रब्बी, पहले हम इसको देखेंगे, मिन और रब्बी, फिर इसके बाद रब्बी हिम, के रब की तरफ से ये हक है। अच्छा जी, ये अब आपको इसके बारे में बता भी दिया गया कि एक छोटा सा जानदार है बेजाहिर, लेकिन इसके अंदर परवाज का एक पूरा निजाम मौजूद है, और आज भी इसके ऊपर तहकीक हो रही है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और मिसालें भी दी हैं, मक्खी की, मकड़ी की, इस तरह की मिसालें दी गई। चींटी वाली एक पूरी सूरह मुबारका है। ईमान वाले जानते हैं कि हर आयत, हर मिसाल इनके रब की तरफ से हक है, क्योंकि अल्लाह ताला बगैर मकसद के कोई मिसाल बयान नहीं करता। अच्छा जी, अब ये जो अगली आयत मुबारका थी, इसके हम पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वअम्मा الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين। और रहे वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, तो वो कहते हैं कि क्या इरादा किया है अल्लाह ने, साथ उस मिसाल के वो गुमराह करता है इससे बहुतों को, और हिदायत देता है इससे बहुतों को, और वो नहीं गुमराह करता इससे मगर फासिक लोगों को। ऐसे तरह तर्जुमा पढ़ने में उतनी समझ नहीं आती, जितना फिर इसको हम खोल के पढ़ते हैं तो हमें समझ आ जाती है। वाह अम्मा, अच्छा जी, और रहे। अब हम पिछला देखते हैं। ये है, एक फा अम्मा है और एक है व अम्मा।
ٹھیک ہو گیا. اب یہ جو دو الفاظ ہیں اس کا ہم آگے دیکھتے ہیں کہ اس کو کیوں اس طرح سے بیان کیا گیا. اچھا جی, وہ لوگ جنہوں نے کیا کیا, کفر کیا. اچھا جی آ گیا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, یہ اب دو گروپ کی بات ہے. ایک گروپ کون سا ہے جو ایمان لائے ہیں, اور دوسرا گروپ کون سا ہے جنہوں نے کفر کیا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, جنہوں نے کفر کیا, اور اس ایک گروپ ہے کہ جنہوں جو ایمان لائے ہیں. فَأَمَّا الَّذِينَ, ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ جو فَأَمَّا الَّذِينَ ہے اس کے بعد ہے وَأَمَّا الَّذِينَ. اگر آپ اس کو اسی طرح کے اور بھی جتنے بھی قرآن مجید میں الفاظ آئے ہیں, اس میں آپ ایک اور بھی چیز کی ترتیب کو دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے خیال رکھا ہے کہ جو حروف تہجی میں پہلے آ رہے ہوتے ہیں وہ پہلے ہی آ جاتے ہیں. جیسے فا پہلے آتا ہے, وا بعد میں آتا ہے. تو بات جو ایک دن ہم نے عددی معجزات کی تھی نا, تو یہ بھی بڑا اس ترتیب کا خیال رکھا گیا ہے کہ فا والا پہلے ہے اور آ والا, یہ جو وا والا وا, یہ بعد میں آ جاتا ہے. جیسے ہے جیسے علم نشرح میں, جی, علم نشرح لک صدرک ووضعنا, جیسے سورہ علم نشرح میں آتا ہے ہاں جی, علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک, ہاں جی, ایسے نا, ایسے جو اس میں مثالیں بھی تو ہیں فا آپ, پہلے آتا ہے نا. ہاں جی فا پہلے. یہ اب ایسی جو صورتیں ہیں نا, یہ دیکھیے میرے پاس قرآن پاک ہے, ٹھیک ہے. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, اور اسی طرح سے وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. جی اب یہاں پہ جی بالکل جی القاریہ میں بالکل. ہاں جی, تو یہ جو فا والا, یہ جو فا حروف تہجی کو جب ہم پڑھتے ہیں نا, الف با تا سا, اسی طرح سے یہ تو ہم نے دو کی بات کی نا, بہت سارے الفاظ ایسے یوز ہو جاتے ہیں. اسے یہ جو خاص طور پہ حفاظت ہے نا, ان کو پھر بہت فائدہ ہو جاتا ہے کہ یہ پھر ان کی آیات یاد کرنی بھی آسان ہو جاتی ہے. اب یہاں پر یہ بات ہو رہی ہے جیسے فَإِنَّ دو, مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. ہاں جی الحمدللہ, ایسے یاد آنا شروع ہو جاتا ہے. پھر کتنی خوشی ہوتی ہے کہ وہ ہم نے پہلے ویسے یاد کیا تھا, آج اس کے بارے میں تھوڑا سا اور بہتر طریقے سے سمجھ لیا. اچھا جی, ایک گروپ ہے جو ایمان لائے ہیں, جو نیک عمل کرتے ہیں. دوسرا گروپ کون سا ہے, جو کفر کرتے ہیں. اب ان دونوں میں آگے فرق کیا ہے. اچھا ماذا, ماذا جو ہے, اچھا یقولون, یہ بھی ہمارا جاننا پہچانا نا. اب یہ جو جاننے پہچانے اس لیے چھوڑ دیے جاتے ہیں, ہم ان کو کر کے آئے ہوئے. فا لگا ہوا ہے, فا کا مطلب ہے پس, اور ہے یقولون, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سب کہتے ہیں یا کہیں گے. ٹھیک ہو گیا, تو یہاں پر کہتے ہیں والا معنی یوز ہو گیا. اب آگے ہے ماذا. اچھا ماذا بھی ہم نے QC1 میں تھوڑا سا کیا تھا, اس کو ٹچ کیا تھا. جیسے ماں کا مطلب جی کیا ہے, بالکل. ایسے ہاں, ماذا سمیا, کچھ ایسا ہی تھا نا, اس نے کیا سنا. جی وہ کیا سنتا ہے. ہاں بالکل, سامی القرآن, اس نے قرآن سنا. یا تھا ماذا یسما, وہ کیا سنتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب اس کا آگے ہے کیا ارادہ. ارادہ بھی تو کچھ سنا سنا سا لگ رہا ہے نا, جیسے ہم ارادہ کہتے ہیں. کیا ارادہ کیا ہے اللہ نے, کہ اب ہے تو ایک فعل, لیکن یہ کہ اردو سے ملتا جلتا ہے. بی ہم پڑھ چکے, ہاذا وہی والا ہاذا, مثلا مثال, اردو سے ملتا جلتا. اب آگے ہے یو دلو, ہم نے کون سا ٹیبل کیا اس سے ملتا جلتا. دلہ. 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 اچھا جی, ہاں, اور دلہ بھی ہم نے دیکھے تو تھوڑا سا فرق نہیں لگ رہا. یہ پیسیو وائز ہے بالکل. دلہ یا دلو, یا دلو. اچھا جی, اور یہی جو آپ نے بات کی ہے نا, اس کو دیکھ کے ہم نے کہہ دیا کہ یہ پیسیو وائز ہے. ہم نے یہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے, ہم نے ایک کھڑکی جو کھلی رکھنی ہے نا, اس میں یہ بھی بات ہم نے دیکھنی ہے, یاد رکھنی ہے. ہم QC2 میں اینڈ پہ انشاءاللہ مجہول کو بھی تھوڑا سا ٹچ کریں گے. اب یہ ہے کہ جب مجہول کا جو مضارع ہوتا ہے نا, وہ تھوڑا سا چینج ہوتا ہے. اب کیا چیز اس میں خاص ہے, اس میں یہ دیکھیے, ایک ارادہ ہو گیا, ایک یدلو ہو گیا. بس یہ دو میرا خیال ہے کہ یہ دو ایسے ہیں, انشاءاللہ ان کو ہم QC3 میں پڑھیں گے. اب یہ کیا ہے, تو دلہ جیسا, اور اس کا معنی بھی اسی کے جیسا ملتا جلتا ہی ہے نا. تو ایک بات ہم نے کی تھی خراجہ, اور ایک ہم نے کہا تھا اخراجہ. یعنی کہ دلہ ہوتا ہے وہ گمراہ ہوا, اور یہ دلو کیا ہے, وہ گمراہ کرتا ہے. یعنی کہ اگر اس کا ہم اسی طرح سے اخراجہ کی طرح بنا لیں تو ادلہ بنا لیں کہ اس نے گمراہ کیا. تھوڑا سا ترجمے میں فرق آ جاتا ہے نا. تو خاص طور پر یہ جو الف لگ جاتا ہے شروع میں, ایک حمزہ لگ جاتا ہے,
उसे थोड़ा थोड़ा सा माना चेंज हो जाता है। तो हमने इसको इसके साथ मिक्सअप नहीं करना, ठीक हो गया। ये थोड़ा सा चेंज है, इसके बारे में इंशाल्लाह हम अगली क्लासेस में, अगला जो हमारा कोर्स है उसमें हम इसको कवर करेंगे। अभी आपने इसको वो गुमराह हुआ उसका और ये जो वो गुमराह करता, दोनों को आपस में मिक्सअप नहीं करना। इसके बाद है बिही। बिही हमने वही जो पूरा एक पढ़ा ही हुआ है, मुकम्मल टेबल किया था हमने, बिही बिहिम वाला। कसीरन को भी हम जानते, कसीर तादाद में जो चीजें होती ज्यादा सारी, वाह और अच्छा जी यहदी। अब तो हदा यहदी हम कर चुके, अब इहदी ना भी हमें पता है कि इहदी और ना ये दो चीजें मिलके एक बना था हमारा फ्रेज। अच्छा जी, वमा और नहीं, युदिल्लु और वो नहीं गुमराह करता, जैसे अब दौल का बताया गया वाला, दौलीन वाला, इश्तरा दलाला, यहाँ भी हमने पढ़ा उससे मिलते जुलते अल्फाज। इल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय मगर अल्लाह के, ये वही इल्ला है। इल्लल फासिकीन, फासिकीन फासिक हम उर्दू में भी यूज करते हैं, नाफरमानों को कहते हैं। कुफार मिसालों को बगैर समझे एतराज किया करते थे, वो कहते थे वो मच्छर की छोटी सी मिसाल, इससे अल्लाह ताला हमें क्या बताना चाह रहे हैं। इस तरह से जो एतराज वगैरह करते थे उनका जहन फिर वहीं पे उलझ के रह गया। आज भी देखें कितने लोग हैं, खासतौर पर जो डॉक्टर्स होते हैं जो मुसलमान नहीं है, पूरे रिसर्च भी कर लेते हैं, समझ भी लेते हैं, लेकिन क्या होता है वो अक्सर उनमें से जो मानते नहीं, वो ईमान नहीं लाते। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी जिसे अल्लाह ताला हिदायत देना चाहे, वो कुरान पाक को जब समझ कर पढ़ते हैं तो ईमान ले आते हैं। तो बात सारी ये है कि हम तो बतौर मुसलमान इस बात पर कामिल यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला ने कोई एक, जैसे कहते हैं ना कि मच्छर या उससे भी कोई छोटी हकीर चीज हो बगैर वजह के पैदा नहीं की। तो कुरान मजीद का कोई लफ्ज, हर्फ, कोई नुक्ता, कोई इसका सुकून, कोई अलामत, कोई भी चीज बगैर वजह के हो ही नहीं सकती। तो मोमिनीन क्या करते हैं, वो इस पर गौर व फिक्र करते हैं और इससे हिदायत हासिल करते हैं। कुफार का रद्द अमल क्या होता है कि वो इस पर पूरी तहकीक भी करते हैं, उसके बावजूद नाफरमानी करते हैं। और अगली आयत में फासिक के बारे में बड़ी तफसील से बताया भी जाएगा। अच्छा, ये बात हम कर चुके हैं कि वो निशानियों को देख भी रहे लेकिन हिदायत नहीं हासिल करते क्योंकि अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं। हिदायत के ना मिलने को फसक ही की एक अलामत कहा जा सकता है। हिदायत की दुआ हम करते भी है ना, कि जैसे हम कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि हिदायत की दुआ भी करते रहना बगैर अल्लाह रब्बुल इज्जत की मर्जी के, बगैर उसके इज्न के, इजाजत के कोई चीज हमें हासिल नहीं हो सकती, ख्वाह वो हिदायत हो। तो और बाकी चीजें तो फिर बड़ी आगे की चीजें हैं। अच्छा जी, तर्जुमा ये हम देख चुके। अगर रवां तर्जुमे की बात करें, बेशक अल्लाह नहीं शर्माता इससे कि वो बयान करे कोई मिसाल मच्छर की या इससे ऊपर की। पस रहे वो लोग जो ईमान लाए। अब ये जो पस रहे वाला तर्जुमा है ये हमारा आ जाएगा फा वाला। तो वो जानते हैं कि वो हक है उनके रब की तरफ से, और रहे ये हमारा वाह वाला आ गया जिसमें बताया गया था वाह मल्लजीना कफरू। ठीक हो गया। इस पे आप बेशक छोटे छोटे सर्कल बना लीजिएगा। ये बाज दफा इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं ना जो कंफ्यूज करते हैं, अक्सर ये क्विज़ेस में आ जाते हैं, अगर होमवर्क में ना आए तो ये थोड़ी सी हमारी तैयारी पहले से होनी चाहिए कि क्या इरादा किया है अल्लाह ने इस मिसाल के जरिए। वो अल्लाह गुमराह करता है इससे बहुतों को, कि बहुत सारे लोग इससे गुमराह भी हो जाते हैं, और वो हिदायत देता है इससे बहुतों को, और वो नहीं गुमराह करता, यानी कि वो उसने अल्लाह ताला ने ये इरादा नहीं किया हुआ कि मैं ऐसी मिसालें दे के लोगों को गुमराह कर दूं। लेकिन जो फासिक हैं, जो नाफरमान हैं, वो इससे जरूर हो जाते हैं गुमराह। असबाक हम देख चुके हैं। अच्छा जी, अब हम देख लेते हैं मैं इस एक छोटी सी चीज पूछूं, फासिक जी जी फासिक जी किस तरह के लोग होते हैं, वो क्या करते हैं? मुझे समझ नहीं, दोबारा से पूछिएगा। फासिक, जो फासिक लोग होते हैं वो कौन लोग होते हैं? नाफरमान, नाफरमानी करने वाले। नाफरमान किसको कहते हैं? जो फरमान, फरमान कहते हैं हुक्म को, जो हुक्म ना माने, अल्लाह ताला के हम्म। अहकामात को ठीक। नजरअंदाज करते हैं, ना माने, नाफरमान। ये तो उर्दू में यूज भी करते हैं, खासतौर पे औलाद के लिए तो एम ही कह दिया जाता है, नाफरमान औलाद। अच्छा जी, ठीक अब है, समझ आ गया। अच्छा जी, अब ये हमारी जो है हदीस मुबारक, इसको हम देख लेते हैं। हमारी दुआ है ये, अल्लाहुम्मा हब्बिब, दुआ है हदीस मुबारक, मैं इसमें शोर नहीं हूँ, हदीस है यानी ये दुआ है। अब ये कहाँ से ली गई है इसको हम जरूर सर्च कर लेंगे।
جی اللہم اے اللہ حبب، حبب کس سے ملتا جلتا؟ حب سے، محبت سے. اے اللہ محبوب بنا دیجئے. یعنی کہ اس سے ایک چیز اور بھی ظاہر ہوئی، اللہم سے یہ شروع ہوئی ہے تو یہ دعا ہے. حبب ہے تو یقیناً یہ کیا ہو سکتا ہے؟ فعل امر ہو سکتا ہے. الینا، الینا تو ہم پورا ٹیبل کر چکے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون سے، وہی والا الینا ہے. الیہ، الیہم، الیکا، الیہ، اور اس کے بعد الیکم، الینا. الینا الایمان، اے اللہ آپ ایمان کو ہمارے لیے، اب ہماری طرف اس کا اگر ایک ایک لفظ کا ترجمہ کریں، ہماری طرف محبوب بنا دیجئے، تو اردو کی آسانی کے لیے کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ اے اللہ آپ ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دیجئے. وَزَيِّنْهُ، اب زین زینت سے ملتا جلتا ہے نا، کہ مزین فرما دیجئے، زینت آرا کر دے، ہمارے دل کو خوبصورت بنا دے. کس سے؟ ایمان سے. فی میں قلوبنا، ہمارے دلوں کو، قلوب اور نام مل کے یہ بنا دیا. اب آگے ہے وَقَرِّ، اب کر سے کوئی آپ کو لفظ یاد آ رہا ہو؟ یہ جو ہے مکرو، مکرو، اور ایک اور بھی چیز ہوتی ہے نا جس سے ہمیں چیزوں سے ہمیں کیا آتی ہے؟ کراہیت آتی ہے کراہیت، نا. گھن آنا. یعنی کہ ناپسندیدہ. کراہیت کس چیز سے آتی ہے؟ جو ہمیں چیز ناپسند ہو. اور ناپسندیدہ الینا ہماری طرف، الکفر کو، یعنی کہ کفر کو ہماری طرف سے ناپسندیدہ بنا دیجئے ہمارے لیے. والفسوق، اور نافرمانی کو. ٹھیک ہو گیا جی؟ یعنی کس کس چیز کو؟ کراہیت کو اور نافرمانی کو. والعصیان، اچھا یہ جو عصیان ہے اس کو ہم اردو میں بھی اس طرح سے سمجھ بھی لیتے ہیں، گناہ کو کہتے ہیں نا. یہ جو ہے کلمے میں بھی اس کا یہ ہے چھٹے کلمے میں، جب ہم کلمے یاد کر رہے ہوتے ہیں نا تو بس وہ پھر دڑا دڑ یاد کیے ہوتے ہیں. لیکن جب ہم اب اگر آپ دیکھیے گا ان کے ترجمے بنانے کی کوشش کریں، پھر اس کو دیکھ بھی لیں، خود کوشش کریں، اس کے بعد دیکھ لیں جو جو الفاظ آپ نے کیے ہیں، بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ کیسے بنائے گئے تھے. وَجَعَلْنَا، اور بنا دے ہمیں، کیا بنا دے؟ من الراشدین. اچھا راشدین بھی جو ہے نا یہ بھی اس سے بھی اردو کا کوئی لفظ ملتا جلتا ہے، جیسے ہوتا ہے رشد و ہدایت. اچھا راشدین سے کچھ یاد آ رہا ہے؟ راشدین سے اب یاد آ جائے گا. خلفائے راشدین ہم لوگوں نے اسلامیات میں پڑھا ہوا ہے. ہدایت پانے والوں کو کہتے ہیں. یہ کون لوگ تھے خلفائے راشدین؟ ان کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت یافتہ کیا تھا، ان کو ہدایت ملی ہوئی تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ٹھیک ہو گیا؟ اس دعا کو ہم نے یاد رکھنا ہے کہ اے اللہ آپ ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دیجئے اور اسے ہمارے دلوں میں مزین فرما دیجئے، اور کفر، گناہ اور نافرمانی کو ہمارے لیے ناپسندیدہ بنا دیجئے، اور ہمیں ہدایت پانے والوں میں سے بنا دیجئے. اب ہمارا پلان کیا ہونا چاہیے؟ انشاءاللہ میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی بیان کی گئی مثالوں پر غور کرنے کی کوشش کروں گی. اچھا جی، اگر ہم یہ سمجھے نا کہ ہر آیت میرے لیے اتری ہے تو پھر بھی بہت اچھی سمجھ آ جاتی ہے. اور آپ اس بات پر بھی غور کیا کریں، کبھی کبھی کچھ آیات ہمارے سامنے لائی جاتی ہے نا، آپ اسٹیٹس دیکھ رہے ہیں، اچانک سے کوئی ایک آیت مبارکہ آ گئی، وہی آیت مبارکہ آپ فیس بک چلا رہے ہیں، انسٹا چلا رہے ہیں، وہ آپ کو بار بار وہی آیت نظر آ رہی. آپ اپنے گھر میں کوئی فریم عرصے سے لگا ہوا نہیں غور کیا، اس کے اوپر وہی آیت مبارکہ نظر آ رہی. یہ ہو جاتا ہے بعض دفعہ، یہ ہو جاتا ہے کوئی پڑھنے والا پڑھ کے چلا جاتا ہے ہمارے سامنے، تو اس سے ہم نے غور کرنا ہے کہ آج یہ آیت مجھے بار بار کیوں سنائی جا رہی. پھر اس کے ترجمے پہ غور کریں، کوشش کریں کتابوں سے. اب تو ایپس اتنی ساری آ گئی ہیں، تفسیریں ہمارے ہاتھ میں ہے، صرف ایک وہ جو اسلام 360 کر لیں تو اس میں ڈھیر ساری تفاسیر ہیں، ایزی قرآن میں تفاسیر ہیں، تو اس سے تھوڑا تھوڑا یہ کہ سمجھ آ جاتی ہے. میں نے بڑا عرصہ ایک فریم لگا ہوا تھا ہمارے سسرال، 7 سال گھر ہے میری، اب وہاں پہ جیٹھانی رہتی، ساس سسر تو خیر چلے گئے. اب وہاں پہ بڑے عرصے سے جب میں وہاں تھی تب بھی وہ فریم دیکھا کرتے تھے، وہ ایک لگا ہوا تھا، اس میں ایک آیت مبارکہ لکھی ہوئی تھی. اچھا اب وہ بھابھی میرے ساتھ باتیں کریں، میرا دھیان اس پہ لگا ہوا. وہ کہتے میں نے پوچھ ہی لیا کہ یہ پھر کیا، میں نے کہا یہ میں نے آج ایک نیا وہ گرامر کے کچھ رولز پڑھے تھے، وہ سارے اپلائی ہو رہے ہیں. تو یہ بڑا مزہ بھی آتا، بڑی خوشی بھی ہوتی ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ آپ نے دیکھے، میں ایک عرصے سے دیکھ رہی تھی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا.
पढ़ लिया, तर्जमा पढ़ा, बस दैट्स इट। अब ये कि समझ आने लगे, जितना हम इस पे गौर करते हैं अल्लाह ताला हमारे सीनों को मजीद खोले, अल्लाह ताला मजीद हमारे ऊपर अपना खास करम करे कि हम इसको समझें। तो ये सारी चीजों में दिलचस्पियां लिया करें, बहुत इसका फायदा हो जाता है। मेरे साथ भी सेम ऐसे ही हुआ था, आए थे करीमा को देख के, ला हाँ इलाहा हाँ इल्ला अंता बिल्कुल बिल्कुल। सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ अच्छा ज़ालिमीन। ये एक और चीज, आप कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, इसको कहते हैं ना ला इलाहा इल्ला। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, है ना, जी यही वाली ना। जी अच्छा बिल्कुल यही आज कह से आपने इसको चेंज करना है, हर आयत आयत करीमा है, ठीक है। ये ऐसे हुआ होगा अच्छा। ना जैसे किसी ने किसी को पढ़ने के लिए बताया कि ये आयत करीमा पढ़ ले, वो हमारे जहनों में हाँ फिक्स हो जी। गया कि आयत करीमा कौन सी है, ये करीमा का क्या मतलब है, ये जो पाक साफ करामत वाली, ठीक है। हर आयत आयत करीमा है, ठीक हो गया। सबसे पहले जब मैंने इंशाल्लाह इस से आयत याद मुबारका रखूंगी। पर गौर किया था ना, इन्नी कुंतु, अच्छा जी तब काना का टेबल तो पढ़ा भी नहीं था, हमने फालतू पढ़ा था जब मैंने QC1 किया। और मुझे इतनी खुशी होती है, मुझे फिर समझ नहीं आती थी मैं किसको बताऊं। अब घर में किसी को कोई और अगर कर रहा होता तो वो तो फटाफट समझता। तो मैं फिर क्या करती थी, अब हम सर काशिफ के साथ हमने किया था किसी दिन, मैं उनको दिन रात देखे बगैर मैंने मैसेज कर देना। देखते तो अक्सर वो सुबह ही थे, क्योंकि मेरे अक्सर टाइम मेरे पास होता था रात का, तो मैं जो अपना जो पढ़ती थी या मैंने जो भी करने होमवर्क वगैरह, मैंने 2 बजे 3 बजे जिस टाइम मैंने उनको भेज देने। वो फिर अगली जब क्लास होती थी उसमें जिक्र करते थे कि ये पहचाना इन्होंने, बड़ी मुझे खुशी होती थी कि देखें एक हम चीज शुरू से पढ़ रहे हैं देख रहे हैं और आज वो समझ में आ गई है। तो दुआ करनी है आपने मेरे लिए भी। बिल्कुल ऐसे ही है। मेरा क्विज था कल ट्यूसडे था, अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी ये दुआएं भी होंगी यकीनन मेरे लिए, मुझे पूरा यकीन है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुझे उस पे भी खुशी हुई कि मेरे तो बस आंसू ही जारी हो गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा मेरा क्विज। और मैं कहती हूँ बार बार ये दिल से शुक्र अदा करते हैं हम कि अल्लाह ताला ने हमें चुन लिया। हम QC1 में बार बार ये स्लाइड देखते भी है ना कि अल्लाह ताला ने हमारा इंतखाब किया, इस इंतखाब पर कहिए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अब इस आयत, ये जो हमारी आयात देखते हैं इसके अस्मा और अफ़आल, तो इसमें है मसल, अमसाल, रब, अरबाब, फासिक, फासिकूना, फासिकीना। अब ये जो फासिक, ये क्या बता रहा है कि ये इस्मुल फाइल है, और इसकी 2 तरह की जमा बन गई, फासिकूना फासिकीना, यानी कि जमा सालिम, और जो जमा मुकस्सर है मसल अमसाल, टूटी फूटी जमा। इस कायदे को आपने अच्छी तरह से याद रखना है। जैसे जैसे हमारे अब लेवल आगे बढ़ते जाते हैं ना, तो इसमें ये हो जाता है बार हम पुरानी बातों को थोड़ा सा भूल जाते हैं, लेकिन उनको बार बार याद करना है, याद रखना है कि अगर आपका पूरा लफ्ज आपकी जमा में आ रहा है तो उसे जमा सालिम कहेंगे। अगर उसमें कोई भी एक जेर जबर का भी फर्क पड़ गया, किसी अलामत का फर्क पड़ गया, तो वो फिर हमारी जमा मुकस्सर हो जाएगी, टूटी फूटी जमा। जैसे रब, अरबाब, रब का पूरा लफ्ज वैसे अगर देखेंगे तो हरूफ होंगे, लेकिन ये कि हरूफ होना काफी नहीं है। जैसे फासिक में फासिक पूरा है, फिर उसके बाद वाव नून और या नून का इजाफा हुआ है। अब हमारे जो सेहतमंद अफाल थे वो इसमें कौन कौन से थे, जाने पहचाने हैं। ज़रबा, यदरिबु, इदरिब, दारिब, मदरूब, द्वर्ब, अलिमा, यअलमु, इअलम, आलिम, मालूम, इल्म, कफरा, यकफुरु, कुफुर, काफिर, मकफूर, कुफ्र, फसका, यफसुकु, उफसुक, फासिक, डैश और फिस्क। और यहाँ पर ये जो अल कुफ्र भी यूज हुआ था ना कहीं, यहाँ आयत मुबारक में, उसको दोबारा पीछे पीछे लेके जाती हूँ। तो यहाँ पर आप अल लगा हुआ देखिए ना, तो फटाफट से ध्यान में लाया करें कि अल कहाँ पे हो सकता है। अगर तो काफिर है तो इस्मुल फाइल है, अगर मकसूर होता तो इसम मफूल होता। लेकिन अल कुफ्र लिखा हुआ है, अल से पता चल रहा है कि ये इसम है, तो फिर उसको अपने टेबल में फिट करके देखा करें ये कहाँ पर फिट हो रहा है। तो ये फिट हो जाएगा हमारे इसम मस्तर पे। कमजोर अफाल थे हमारे जाने पहचाने, बार बार पढ़े हुए, काल, यकूल, कुल, कायल, मकूल, कौल, हदा, यहदी, इहदी, हादिन, महदीयुन, इसके बाद हुदन और हिदाया। अच्छा ये अब याद हो गया ना आप लोगों को, इसको तो बार बार से इस तरह से दोहराने की जरूरत नहीं है। ये जो हमारे ये जो हैं और ह, ये जो रेफरेंसेस हैं,
अल्हम्दुलिल्लाह, ये ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी जरूरत अभी आगे भी पड़ेगी, ठीक है, इसको अपने यहीं पर भूल नहीं जाना। अभी हमें Q3 में इसकी जरूरत पड़ेगी, उसके बाद फिर इस तरह से जरूरत पड़ेगी। जैसे अब कोई लफ्ज आ गया, जैसे अब यालामूना आ गया, टीचर पूछेंगे जी बताएं, अब यालामूना किसके जैसा मिलता जुलता है, किससे मिलता जुलता है? अब यालामूना का तो हमने आलिमा का पहला ही टेबल किया, तो हमें पता चल जाएगा कि ये फटाफट का तो ये वाला टेबल था। इसी तरह से अगर पूछ लिया जाए कि यकूलूना, इसके जैसा कोई मिलता जुलता टेबल आ जाए, जैसे आप समझ लें कि यहाँ पर हो जाता यकूनूना, फिर पूछा जाता है यकूनूना ये कौन सा वजन बन रहा है, तो फिर हमें इतना अंदाजा होना चाहिए यकूनूना यकूलूना, ठीक हो गया जी, ताकि हमें ना उनके औजान एक का वजन दूसरे के बराबर हो जाए, वो उस अफ़आल वो इस तरह से भी पहचानने आ जाएंगे हमें इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा कुरान पाठ था। और आज भी जो मजे की बात है, आज भी हमारा इयादा ही है, जो हम पढ़ चुके हैं उसी को हमने दोहराना है। आज हमारी क्लास भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगी, मुझे लग रहा है। अच्छा जी, नौसरा, आज पहले हमने किस पे पढ़े हैं? कल हमने फतहा वाले पढ़े थे ना, फतहा या हाँ, हाँ जी। आज हम पढ़े हैं नौसरा। अच्छा, नौसरा जो है ना, आप देखेंगे इतने टेबल इस वाले नौसरा वाले बाब पे आते हैं कि एक दिन ऐसा हो जाता है कि दिल करता है कि जो हमें कोई नया टेबल दे रहा है ना, हम नौसरा पे फिट कर लें इसे। ये इतने आसान भी लगने लग जाते हैं और ऐसे लगता है कि हर जो लफ्ज है वो नौसरा वाले पे फिट हो जाएगा। ये वही हमने शुरू में भी एक दफा कहा, फतहा, नफरा, दरबा, समिया, 4 अब्वाब, अहम 4 अब्वाब। ये वैसे टोटल 6 हैं, तो हम इंशाल्लाह जल्दी कवर कर लेंगे, लेकिन ये 4 हैं ये अहम है। अहम क्यों है कि कुरान मजीद में इन औजान पर बहुत सारे अल्फाज, 9000 अल्फाज, ये इन्हीं 4 पैटर्न पर आए हैं। ये क्या है, कुरान खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, फतहा, नफरा, वरना मार पड़ेगी, इसीलिए सुन लो, दरबा, समिया। इसके बाद हमने कहा अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, क़ाला ज़ादा, इसीलिए दुआ करो हदायत की, दआ हदा, अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना वल्ला। हमने ये यही वाला इसी तरह से जो था बना हुआ टेबल लास्ट क्लास में भी देखा, 9000 और अगले जो यकसा हरूफ वाले थे वो थे 1300। अच्छा जी, इसका हमने ये भी देख लिया कि हर सफ़े पे हमें एक-एक मरतबा ये नज़र आ जाएगा। फिर हर 2 सफ़ों में एक मरतबा ज़न्ना जैसे अल्फाज भी हमें नज़र आ जाएँगे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे टेबल सारे कवर हुए हैं, जो इतनी में नज़र आ रहे हैं, ये सामने वाले ये सारे टेबल। फिर इन टेबल्स पे आने वाले मज़ीद टेबल भी हमने कवर किए, आज हम करेंगे नौसरा। नौसरा यंसुरु, ये पेश ज़रा नुमायाँ करके, ज़ूम करके, बड़ी करके दिखा दी गई कि ये जो पेश है ये नौसरा के टेबल की खुसूसियत है। क्यों खुसूसियत है? यंसुरु से उनसुर, इसके आगे फिर जब हमने जो बनाए थे क़ाला, क़ाना, ज़ाका, ताबा, उन सब में शुरू में ही तब्दीली आ गई थी। हमने कहा था क़ाला, क़ालू, क़ुल्ता, वो जो पेश थी ये वहां भी चली गई, उसके रूट लेटर में ये वाव की शक्ल में भी आ गई थी, तो ये पेश बड़ी अहम है। इसको कैसे याद रख सकते हैं? इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह। अब यहाँ से 2 टेबल, 3 टेबल मुझे तो 3 नजर आ गए। चलिए जी, आप बताइए, ये मैंने आयत मुबारका ये पढ़ी, कौन कौन से टेबल है? जा फतह नसरा नसरा फतह। अल्हम्दुलिल्लाह, जाअ सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जी, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ये मैंने भी आज वैसे गौर किया है, ये होता है हम हर बार कुछ नया सीखते हैं ना, ये होता है। इससे पहले मैंने भी गौर नहीं किया था कि एक लाइन में हमें 3 टेबल, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का। ऐसे हम एक दूसरे से सीखते हैं, ठीक है गया जी। अब है खलका यखलुकु उखलुक, खालिक, मखलूक, खल्क, मिन शर्रि मा खलक, ठीक हो गया जी।
اس کے بعد ہے عبادہ یعبد اعبد عابد معبود عبادہ ایاکا نعبد صرف تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں. اس کے بعد ہے ذکر یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر یہ سارے ہمارے ہیں QC1 والے. عینی علی ذکرک یاد ہے دعا جی اللہم عینی عینی علی علی ذکرک و شکرک ہاں جی اللہم عینی علی ذکرک و شکرک حسن عبادت کی. اور یہ کون سی دعا ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی حضرت معاذ بن جبل کو ان کا ہاتھ پکڑ کے قسم کھا کے ان کو وصیت کی کہ نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا. اس کی اہمیت فضیلت اتنی ہے. اور الحمدللہ یہ جب میں نے QC1 کیا تھا تبھی میں نے یہ دعا یاد کی تھی اور تب سے اب تک پوری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی نماز کے بعد یہ دعا چھوٹ نہ جائے. باقی ظاہر سی بات ہے انسان ہے آدم کی اولاد ہے تو یہ کہ خطاؤں کے پتلے ہیں کبھی کبھار بھول بھی جاتے ہیں. اچھا جی شکرا یشکر اشکر شاکر مشکور شکر. اچھا جی یہاں پر ذکر اور شکر اور اس کے بعد عبادت ہی نا وہ 3 ٹیبل وہاں سے بھی ہمارے کور ہو جاتے ہیں. چلیے جی یہاں سے اب آپ سارے انمیوٹ کر کے جلدی جلدی سے اس کو بتاتے جائیں تاکہ ہم دیکھتے جائیں اسے. 3 چابیاں اسماء کی بنانی ہے. خالق مخلوق خلق. خالق مخلوق خلق. اچھا جی یہ ہو گیا. یہ ایک سوال سامنے ہے آنسر آپ کے پاس 4 تھے. اب خالق اس کی وہ مؤنث کیسے بنائیں گے؟ خالق خالقہ ٹھیک ہو گیا. آگے ہم نے وہ ایک ہاں جی تا لگا دی صحیح ہو گیا. ہوں. اور اس کا وہ جمع بھی تو ہم بناتے ہیں نا اسماء کی. جی خالقون ہو جائے اور خالقین خالقین مخلوق خالقون مخلوقین مخلوقون. اب خالق مخلوقین ہم اس لیے نہیں بناتے خالق تو ایک ہی ہے نا. خالق تو صرف اللہ رب العزت ہے لیکن مخلوق تو بہت ساری ہوتی ہے نا. اچھا جی اشکر سے بنائیں افعال بنانے. اب ٹھیک ہے افعال شکرا شکرا یشکر اشکر. شاکرہ یشکر اشکر الحمدللہ. تذکرو جب ٹیبل آپ نے کرنا ہوتا نا ذکرہ یذکرو اشکر ٹھیک ہے. اب یہ تو یذکرو سے پھر اب آپ کا ٹیبل پورا ہو جائے گا. آپ ذکر کریں گے آپ ذکر کرتے ہیں اے اور ڈی کریں ٹھیک ہو گیا. عربی میں ترجمہ ہم عبادت کرتے ہیں. نعبدو نعبد ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی قرآن مجید میں تقریباً 190 افعال ایسے ہیں جو 3800 مرتبہ آئے ہیں وہ نصرہ والے ہیں. اچھا جی اب یہاں پر ہم ایسا کرتے ہیں کہ داخلہ کا پورا ٹیبل بنا لیتے ہیں. کون بنانا چاہے گا؟ داخلہ دخلو. چل کون کر رہی ہے؟ میں کروں آپ کریں ٹیبل میں. دیکھتی ہیں آپ کی آواز مجھے کم کیوں آ رہی ہے. میں دیکھو ذرا میرے پاس آواز کم تو نہیں ہے. کیا آپ مائک کے قریب ہو جائیں؟ اچھا ٹھیک ہے. دخلا دخلو دخلتا دخلتو دخلنا دخلتم دخلنا دخلت. دخلت غلط يدخلون يدخلوا يدخلون تدخلوا تدخلو ادخلو ادخلوا تدخلون پہ پہنچ گئے. ندخلو ٹھیک ہو گیا جی. اور ہی تدخلو یا تدخلوا. اور باقی اس کے کیسے بنائیں گے؟ ادخل ادخلو لا تدخل لا تدخلو. داخل مدخول دخول. اچھا اب ذرا ایک مزے کا بنے گا. داخل کی ذرا جمع وہ بنائیں مؤنث بنائیں. داخلہ داخلہ ہی ہم اردو میں کتنا یوز کرتے ہیں لیکن جب ہم اس طرح سے بناتے ہیں نا تو بڑا اچھا لگتا ہے کہ اچھا یہ الفاظ ہم یوز کر رہے تھے اور ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. اچھا جی حسد یحسد احسد حاسد محسود ومن شر حاسد سے یاد رکھیں گے. اچھا جی یہ ہے اب اکلا یاکلو کل آکل مأکول عقل.
اچھا جب ہم جاتے ہیں ہم سنتے ہیں نا کسی کے کل ہیں تو وہ والا کل جو ہے وہ بھی اسی طرح سے ہوتا ہے نا, اور یہ کل. اب اگر یہ دونوں طرح کے کل اکٹھے آ جائیں تو آپ نے اس کا یہ جو قوف کا وزن ہے اس سے پہچاننا ہے, وہ والا کل پڑھنے والا اور یہ والا کل کھانے والا. اب اس کی نا جو تھوڑی سی ترتیب آپ نے قل هو اللہ احد میں بھی اس کو خیال رکھنا ہے کہ ایسا نہ ہو جائے کہ ہم کہیں کھاؤ اس کے بعد کہیں کہ اللہ ایک ہے. ہم نے کہنا ہے قل کہہ دیجئے, ٹھیک ہے. یہ جو دونوں طرح کے اس کے امر ہیں ایک جیسے ہے, تو اب آپ نے یہ جو اپنا ایک تجویدی چھوٹا سا فرق ہے اس کو یاد رکھنا. قل آپ اس کے لیے آسان ہے کہ اپنی زبان کو تھوڑا سا قرب کریں, کپ شیپ میں لیں قل, اور کل کو آسانی سے پتلا بنا کے کہیں, پھر یہ بڑا آسان ہو جائے گا. اچھا اقلا کے مجھے ذرا بتائیے گا روٹ لیٹر. حمزہ حمزہ کاف حمزہ لام کاف لام. اور ہم اس کو اب ڈیسائیڈ بھی کر لیتے ہیں یہ کیا ہے, صحت مند ہے یا یہ کمزور ہے. صحت مند. صحت مند ہے. یہ صحت مند ہے اور اس کی ایک خاص خوبی کیا ہے, یہ حمزہ والا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی اسی طرح کا ملتا جلتا ایک اور بھی ہے. میں سلائیڈ آگے کرنے سے پہلے چاہوں گی آپ میں سے کوئی بتائے. ہمارا کے ساتھ ہمارا ہمارا ایک اور بھی آخذہ کیا تھا, آخذہ. اب یہ جو تینوں ٹیبل ہے نا اسی طرح سے ہمارا ایک ٹیبل ہے سآلہ, اسی طرح سے ایک ہے قرأ. یہ سارے ٹیبل ایسے ان میں نا حمزہ بھی ہے اور یہ صحت مند بھی ہے, ان کو اپنے علیحدہ رکھنا ہے, کمزور والے میں نہیں ڈال دینا. ٹھیک ہو گیا. یہ کوشچن اکثر کنفیوز کرنے کے لیے بیچ میں سے صیغے دے دیے جاتے ہیں کہ اچھا جی اب بتائیں یہ کیسی ہے تو یہ کیسی ہے. جیسے تأمرون دے کے تو پوچھ لیا جائے کہ یہ حمزہ والا ہے, صحت مند ہے, کمزور ہے, یا پھر یہ کہ اور کون سی اس میں آپشن تھی, تین ہی تھی, ڈبل حروف, سوری 4 تھی ڈبل حروف والی. اچھا یکساں یکساں حروف والی. اچھا جی اب یہ جو ہے نا وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ, یہ ہم نے ابھی پڑھی نہیں آیت مبارکہ, یہ ہمارا QC2 میں ہی آ جائے گی. یہاں پر ایک ٹیبل نا قطع بھی بن رہا ہے. اچھا جی امارا یامر مر آمر مأمور امر, ٹھیک ہو گیا. یہ سارے ہمارے وہ والے ہیں نون باب پہ. قارا کا یترکو اترک تارک متروک ترک. اچھا جی یہ جو ہے نا یہ چھوٹی چھوٹی آیات, یہ جو فریز دیے گئے ہیں ان کو ضروری نہیں ہے کہ یاد کرنا. یاد کرنا کیا ہے, آپ نے یاد رکھنا ہے ان کے روٹ لیٹر, ان کے معنی, ان کے مین ابواب, اور ان کے جو ہوتے ہیں نا, یہ تو خیر اس میں سے زیادہ وہی صحت مند ہی نکلے ہیں تو صحت مند میں پھر ضرورت نہیں پڑتی روٹ لیٹر کو اس طرح سے لیتا یاد رکھنے کی. اچھا جی دخلو, دخلا دخلو, وہ سب آپ یہ سب کریں گے نا بہت جلدی اس کا ہوئے. آنسر نکل آئے آپ گا. سب کافی ہوئے, ٹھیک ہو نہیں گیا, نہیں وہ سب داخل ہوئے. وہ کیونکہ سب دیکھیں ہاں وہ داخل ہوا, وہ سب داخل ہوئے. وہ تارا کا ہوں, تارا کا, وہ یہ ہے وا تارا کا. تارا کا جو ہے نا ہمارا یہ پہلا والا ہے, وا کو الگ کر لیں, تارا اور کا اس کو نے الگ کر چھوڑا لیں, ان کو الگ کر لیں. اس نے چھوڑا انہیں سی. ٹھیک ہو گیا. ڈی. اب ہے یدخلون فی دین اللہ, وہ سب داخل ہو رہے ہیں ہو اللہ کے رہے ہیں, دین میں. کیونکہ یہ اس کا ہم جب ہم نے یہ والی سورہ مبارکہ کی تھی نا تو ہم نے کہا تھا ایزا کی وجہ سے فرق پڑا, اور وہ فرق سارا آگے چلتا جاتا ہے. اچھا جی اخذا ہو گیا, خلدا, روزہ کا, سجدہ. اس کے بعد ہے ساکانہ, ٹھیک ہے. ساکانہ, ساکانہ یسکنو, اسکن, ساکن ڈیش اور سکون. اب یہ جو سکون لفظ ہم اردو میں یاد کرتے ہیں, اس کو بولتے ہیں, اور ساکن ایک ہم لفظ سکنا بھی کہتے ہیں نا, سکنا رہائشی. وہ اس کا مطلب یہ بھی ہو جاتا ہے کہ اس نے وہ سکون میں ہوا یا وہ رہائش پذیر ہوا, کہیں کسی کا مسکن ٹھکانہ ہوتا ہے نا, اس کو بھی کہتے ہیں. تو اس کا ٹیبل اسی طرح سے یاد کریں گے, ساکانہ یسکنو, اسکن, ساکن ڈیش اور سکون. اچھا جی کتنے سارے, 1 2 3 4 5 7 8 9 10 ماشاء اللہ. اچھا جی اسی طرح سے ہے فتح سے فعلا, جعلا, خدع, ذهب, قطع, یہ پڑھ لیے. خلق, عبدا, ذکر, شکر, دخل, حسد, اکل, امر, تارک, اخذ, خلد, رزق, سجد, سکن.
یہ اب ہمارے سارے دو کیٹیگریز یعنی کہ دو جو مین باب تھے فتح اور ناصرہ یہ ہمارے کور ہو گئے. انشاءاللہ ابھی ہم جب کریں گے اپنا کورس ہی ہو سکتا ہے اس میں دورہ واقع آ جائیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے 15 افعال کی مشق کر لی جو الحمدللہ سے 1626 مرتبہ قرآن مجید میں آئے ہیں, اور قرآن مجید میں تقریباً 190 افعال ایسے ہیں جو 3800 مرتبہ ہیں, اور یہ سب کے سب دیکھیں 3800 مرتبہ ایسے الفاظ آئے ہیں, اور یہ سارے کے سارے ناصرہ کے سٹائل پر آتے ہیں. اس سٹائل کو یاد کرنا ہے, اور اس کا ہوم ورک تو آپ ماشاءاللہ کرتے ہیں, وہ تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے, الحمدللہ کرتے ہیں. تھوڑی سی ہم مشق کر لیتے ہیں. حل شکرت اللہ, نعم شکرت اللہ. اللہ یعنی کہ تا کا جواب تو سے. حل شکرتم اللہ, نعم نعم شکرنا اللہ. شکرنا اچھا جی. حل تشکر اللہ, نعم اشکر اللہ. حل تشکرون اللہ, نعم نشکر اللہ. اشکر اللہ, اشکر اشکر. اشکر اللہ. اچھا جی. اشکر اللہ. نشکر نشکر اللہ. اچھا یہاں پر نا آپ نے یہاں سے کنفیوز نہیں ہو جانا. یہ جو ایک چھوٹا سا یہاں پر تھوڑا سا ہمیں نظر آتا ہے نا الگ ہوا ہوا, یہ زیر جو ہے نا یہ ملانے کے لیے, اللہ کی لام سے ملانے کے لیے. آپ اس کو اس طرح سے بھی بول سکتے ہیں, اشکر اللہ, شکر ادا کر اللہ کا. ٹھیک ہے. اب ملانے کے لیے کیا کرتے ہیں, اشکر, اس کو ایسے تو ملا نہیں سکتے, اس کے اوپر پیش لگائیں گے تو یہ والی آواز آنا شروع ہو جائے گی. پھر پتہ نہیں چلے گا یہ سنگولر کی بات ہو رہی ہے یا پھر یہ پلورلز کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اس کے نیچے ایک عارضی زیر لگا دینی ہے. اس کو ہم ختم کر دیں گے. یہ عارضی کیوں ہے, کیونکہ اس کی ضرورت صرف ملاتے وقت پڑتی ہے. اس کو ہم جب ویسے ملائے بغیر پڑھیں گے تو یہ فعل امر اشکر ہے. ٹھیک ہے, کہ جیسے عنصر تھا اسی طرح سے اشکر. چلیے جی الحمدللہ یہ والا بھی ہمارا کور ہوا. اور ہم اس میں یہ والے اس لیے نہیں کرتے جیسے نا شاکارا, اس کا جواب شاکارا سے ہی دیتے ہیں. شاکارو ہوگا تو ہم جواب شاکارو ہی. تو اب یہ جو ڈائلوگ شروع ہوتے ہیں نا, یہ تا تو تم نا ادھر سے شروع ہوتے ہیں, جیسے تشکرو اشکرو تشکرو نا نشکرو, اور اسی طرح سے جب ہم فعل امر کرتے ہیں تو پھر اپنی طرف والا جواب دینا ہوتا ہے. اس لیے یہ والے ذرا اس کی زیادہ پریکٹس کر لی جاتی ہے, کیونکہ وہ تو اسی طرح سے ہم کافی پریکٹس کر کے آئے ہیں اس میں QC1 میں بھی. یہ اسی طرح سے پوری ساری پریکٹس ہے. اس میں ہم یہ والا دیکھ لیتے ہیں. حل امرکم اللہ, نعم امرنا اللہ. ٹھیک ہو گیا جی. حل ترکتا, جواب کیسے آئے گا, نعم ترکتو. نام ترکتو. ٹھیک ہو گیا جی. حل تحسدوننا, نا کا جواب دو تبدیلیاں آنی ہیں, تھوڑا سا غور کیجیے گا. لا نحسدوکم. لا نحسدوکم. ٹھیک ہو گیا جی. حل ذکر عبادہ, کیا ذکر کرنا عبادت ہے, نعم نعم ذکر عبادت. ٹھیک ہو گیا جی الحمدللہ. یہ ہمارے اسی طرح سے ٹیبل ہیں, اس میں اب کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو نہیں ہو, اس کو ہم کر لیں گے انشاءاللہ. باقی وہی ساری چیزیں ہیں. ایک مرتبہ دعا پڑھ لیتے, پھر آپ کے کوئی کوشچن ہو تو پوچھ لیجیے گا. اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھر آنے یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی سسٹر, کوئی بھی کوشچن ہو تو ضرور پوچھیے گا, نہیں تو ہم اس کلاس کو اوور کرتے ہیں. چلیے پھر ہم اس کو کمپلیٹ کر دیتے ہیں.